अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि या रहमतुल लिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाह। आज का जो बयान है हजूर सैयद दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बारे में अगला हिस्सा बयान करते हैं कि इसी सना में राह हक के दोनों मुसाफिर मक्का की पुरपेच गलियों से गुजरते हुए गार सौर की तरफ रवाना हुए। शहर से बाहर निकलकर महबूब रब्बिल आलमीन ने एक टेला पर खड़े होकर मक्का शहर पर निगाह वापस डाली। दर्दो सोच में डूबे हुए इन कलमात से मक्का को अलविदा कहा। वाह खुदा, है मक्का की सरजमीन, तू मुझे अल्लाह की सारी ज़मीनों से ज़्यादा महबूब है और बेशक अल्लाह की तमाम ज़मीनों से अल्लाह को ज़्यादा प्यारी हैं। अगर तेरे रहने वालों ने मुझे जहाँ से ना निकाला होता तो मैं कभी तुझसे ना निकलता। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जुमले यूँ बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मक्का के शहर, तू कितना पाकीज़ा है और तू मुझे कितना प्यारा है। अगर मेरी कौम ने मुझे जहाँ से ना निकाला होता तो मैं हरगज किसी और शहर में सुकूनत इख्तियार ना करता। हरम मक्का की फजीलत दीगर अहदीस में भी बयान की गई है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि मस्जिद हराम में अदा की हुई एक नमाज उसके अलावा किसी दूसरी मस्जिद में अदा की हुई 1,00,000 नमाज से बेहतर है। जब नमाज की ये शान है तो दीगर अमाल हुस्ना जो मस्जिद हराम में अदा किए जाएंगे वो दीगर मकामात पर अदा किए जाने वाले अमाल से 1,00,000 ज़्यादा बेहतर होंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्न अब्बास से मरवी है कि जो शख्स पैदल हज अदा करता है हर कदम के इवज उसे हरम में अदा की हुई नेकियों में से 700 नेकियां उसके नामा इमाल में लिख दी जाती हैं। अर्ज की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरम की नेकियां क्या होती हैं? फरमाया, हरम में अदा की हुई एक नेकी 1,00,000 नेकियों के बराबर होती है। अंधेरी रात है, हु का आलिम है, अल्लाह का हबीब और उसका आशिक दिलफगार दोनों एक ऐसी गार की तरफ जा रहे हैं जो अज हद दुश्वार गुजार पहाड़ों के दरमियान में एक पहाड़ी की चोटी पर वाक़या है। ये गार सौर के नाम से मशहूर है। इस वक़्त के मक्का शहर से तकरीबन उस वक़्त के मक्का शहर से तकरीबन 3 मील की मसाफत पर जनूबी सिमत में वाक़या थी। अब ये शहर बहुत फैल गया है और मकानात का सिलसिला इन पहाड़ों तक पहुंच गया है जहां गारे सौर वाक़या है। अबू बकर सिद्दीक़ चलते चलते कभी हजूर से आगे निकल जाते हैं, फिर पीछे चले जाते हैं, कभी हजूर के दाएं जानब, कभी हजूर के बाएं जानब। हजूर ने पूछा, अबू बकर, ये क्या माजरा है? अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी ख्याल आता है कि माँ बाद दुश्मन पीछे से ताक़ब में आ रहे हों तो पीछे चला जाता हूँ। फिर ख्याल आता है कि वो लोग आगे किसी कमी गाह में ना बैठे हों तो भाग कर आगे चला जाता हूँ। कभी दाएं और कभी बाएं चला जाता हूँ ताकि आगे या पीछे से दाएं या बाएं से अगर बदअंदेश हमला करने की नापाक कोशिश करें तो सबसे पहले आपका ये ग़ुलाम उनके नहगानी हमला में सद सिकंदरी बनकर खड़ा हो जाए ताकि हजूर को कोई तकलीफ़ न पहुँचे। जहाँ रास्ता बहुत कठिन होता हज़रत सदीक़ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजूर अलैहिस्सलाम को अपने कंधों पर उठा लेते हैं। चलते चलते गार के धाना तक पहुँच गए तो हज़रत सदीक़ अकबर ने गुजारिश की, मैं उस खुदा का वास्ता देकर जिसने आपको हक़ के साथ मबूस फरमाया अर्ज करता हूँ कि आप गार में तशरीफ़ ले जाइए। पहले मैं दाखिल होऊंगा, अगर वहाँ कोई मुज़ी चीज़ हो तो पहले मुझे अजियत पहुँचाए। आप अंदर तशरीफ़ ले गए। तारीख रात, फिर गार का अंधेरा कुछ समझाई नहीं दे रहा था।
پہلے جھاڑو دیا، پھر غار کے چپا چپا کو ہاتھوں سے ٹٹولا، جہاں کوئی سوراخ معلوم ہوا اپنی چادر پھاڑ کر اسے بند کیا۔ چادر ختم ہوگی لیکن ایک سوراخ پھر بھی باقی رہ گیا۔ دل میں سوچا اس پر اپنی ایڑی رکھ کر بند کر لوں گا۔ ہر طرح ممکن ہونے کے بعد عرض کی، آقا تشریف لے آئیے۔ خود اس سوراخ پر ایڑی رکھ کر بیٹھ گئے۔ محبوب کائنات نے اپنا سر مبارک آپ کی گود میں رکھا اور استراحت فرما ہو گئے کہ حضور اندر قدم رنجہ فرمائے۔ حضور تشریف لائے، صدیق کے جانوں پر سر مبارک رکھا اور استراحت فرما ہو گئے۔ صدیق وقت کی جابری کا کیا کہنا، بے تاب نگاہیں اور بے قرار دل اپنے محبوب کے روئے زیباں کے مشاہدہ میں مستغرق ہے۔ نہ دل سیر ہوتا ہے اور نہ آنکھیں، وہ حسن سرمدی، وہ جمال حقیقی جس کی دل آویزوں نے چشم فطرت کو تصور پر حیرت بنا دیا، آج صدیق کے آغوش میں جلوہ فرما ہے۔ اے وقت صدیق کی رفتوں، تم پر جے خاک پریشان قربان اور جے قلب حزین ناثار۔ اسی سنا میں حضرت صدیق کی ایڑی میں سانپ نے ڈس لیا، زہر سارے جسم میں سرایت کر گیا، لیکن کیا مجال کے پاؤں جنبش تک ہوئی ہو، پاؤں میں جنبش تک بھی ہوئی ہو۔ حضور بیدار ہوئے، اپنے غار کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر وجہ دریافت فرمائی، پھر جہاں سانپ نے ڈسا تھا وہاں اپنا لعاب دہن لگایا، جس سے درد اور تکلیف ختم ہو گئی۔ اہل مکہ تلاش میں ادھر ادھر مارے پھر رہے تھے، ایک ماہر کھوجی کے ہمراہ پاؤں کے نشان دیکھتے دیکھتے اس غار کے دھانے تک پہنچ گئے۔ جب قدموں کی آہٹ سنائی دی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھک کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ کفار کی ایک جماعت غار کے منہ پر کھڑی ہے۔ اپنے محبوب کو جوں خطرہ میں گھیرا دیکھ کر بے چین ہو گئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر انہوں نے جھک کر دیکھا تو ہمیں پا لیں گے۔ حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر، ان دو کی نسبت تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ تعالیٰ ہو؟ اے ابو بکر، ان دو کی نسبت تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ پاک ہو؟ اس سوراخ میں سانپ تھا، اس نے ایک بار نہیں کئی بار ڈسا، لیکن کیا مجال کہ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ذرا سی جنبش کی ہو یا اضطراب کا مظاہرہ کیا ہو۔ حضور کے آرام میں خلل انداز ہونا آپ کو کسی قیمت پر گوارا نہ تھا۔ علامہ زینی ہلال نے تحریر کیا کہ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئیے، میں جگہ کو درست کر دیا ہے۔ حضور تشریف لے گئے، اپنا سر مبارک صدیق اکبر کی گود میں رکھا اور سو گئے۔ یوں سوراخ بند نہیں ہو سکے تھے، ان پر پاؤں کی ایڑیاں رکھ لیں۔ سانپ نے ڈسا، آپ نے ذرا حرارت نہ کی۔ حضور کی نیند میں خلل واقع نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو طلوع صبح سے پہلے غار ثور میں پہنچ گئے۔ آج کا واقعہ یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک صلی اللہ علیہ وسلم۔ نیکسٹ ٹائم پھر اگلا حصہ بیان کریں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔